अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक दफ़ा फिर फिल्मी पोस्टरों का सिलसिला। यहाँ पहली फिल्म है वड्डा खान। फिल्म वड्डा खान दिलजीत फिल्म्स की फ़िल्म थी। ये फ़िल्म रंगीन पंजाबी ज़बान में बनाई गई थी। फिल्म वड्डा खान 18 नवंबर 1983 बरोज़ जुम्मा को सिनेमा घरों की जीनत बनी। इस फिल्म के हिदायतकार दिलजीत मिर्ज़ा थे। फिल्म साज थे दिलजीत मिर्ज़ा और मोहम्मद हफीज़। फिल्म के मुसन्निफ़ अकील रूबी थे। फिल्म के नगमा निगार वारिस लुधियानवी थे। फिल्म के गुलकारों में थे मलका तरन्नुम नूरजहां, अफशाम और मसूद राना। फिल्म के सितारों में शामिल थे यूसुफ खान, रानी, सुल्तान राही, मोहम्मद अली, मुस्तफ़ा कुरैशी, खानम, शुजात हाशमी, अलाउद्दीन, तालिश, सामिन, नैयर सुल्ताना, सलमा मुमताज़, साकी, जग्गी मल्क, मजीद ज़रीफ़, चंगेज़ी। और फिल्म का निगार खाना था बारी स्टूडियो, मुल्तान रोड, लाहौर। दूसरी फिल्म आमिर अब्बास पिक्चर की फिल्म इरादा। फिल्म इरादा ब्लैक एंड वाइट थी और पंजाबी ज़बान में थी। ये फिल्म 31 मार्च 1978 बरोज़ जुम्मा को सिनेमा घरों की जीनत बनी। इस फिल्म के हिदायतकार जावेद हुसैन थे। फिल्म साज थी जाहिदा। फिल्म के मुसन्निफ़ थे कैसर मलिक, जबकि फिल्म के नगमा निगार थे हजी कादरी और नैयर सोच कैसर मलिक। फिल्म के मौसीकार मुश्ताक अली थे। फिल्म के गुलकार थे नाहिद अख्तर, महनाज, मेहंदी हसन। फिल्म के सितारों में शामिल थे कैफ़ी, चकोरी, आसिफ खान, नाजली, नन्ना, बहार, हमायूं कुरैशी, जग्गी मलक, चंगेज़ी, अल्ताफ़ खान, इकबाल दुरानी, मुनीर ज़रीफ़ और मलिक अनोखा। इसके बाद इश्क मेरा ना। फिल्म इश्क मेरा ना रंगीन थी और पंजाबी ज़बान में थी। ये फिल्म 5 जनवरी 1974 को सिनेमा स्क्रीन की जीनत बनी। इस फिल्म के हिदायतकार मोहम्मद अकरम थे। फिल्म के प्रोड्यूसर भी मोहम्मद अकरम थे। फिल्म के मुसन्निफ़ थे हजी कादरी। फिल्म की मौसीकी तरतीब दी थी नज़र अली ने। फिल्म के नगमात लिखे थे हजी कादरी ने। फिल्म के गुलकारों में शामिल थे नूरजहां, मेहंदी हसन। फिल्म के सितारों में शामिल थे वहीद मुराद, आलिया, इकबाल हसन, नाहिद, अलियास काश्मीरी, अली एजाज। चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद की ये एक पंजाबी फ़िल्म थी। वहीद मुराद साहब ने भी कुछ पंजाबी फिल्मों में काम किया और कामयाबी हासिल की। ग्रेट हीरो थे, बेहतरीन हीरो थे, खुश शक्ल हीरो थे। इसके बाद अकरम प्रोडक्शन की पेशकश फिल्म बदले दियग। फिल्म बदले दियग रंगीन थी और पंजाबी ज़बान में थी। ये फिल्म 12 अप्रैल 1985 बरोज़ जुम्मा को सिनेमा घरों की जीनत बनी। इस फिल्म के हिदायतकार हैदर चौधरी थे। फिल्म साज से अकरम खान और हैदर चौधरी। फिल्म के मुसन्निफ़ थे सैयद नूर। फिल्म के नगमा निगार थे ख्वाजा परवेज़। फिल्म की मौसीकी की तरतीब दी थी वजाहत अतरे साहब ने। फिल्म के गुलकारों में शामिल थी मलका तरन्नुम नूरजहां और मसूद राना। इस फिल्म के सितारों में थे यूसुफ खान, अंजुमन, मुस्तफ़ा कुरैशी, इकबाल हसन, नगमा, अलियास काश्मीरी, अमरोज़िया, सफदर अब्बास। इस फिल्म का निगार खाना था एवर न्यू स्टूडियो, मुल्तान रोड, लाहौर। ग्रेट यूसुफ खान भी एक बेहतरीन अदाकार थे, अच्छी अदाकारी करते थे, खूबसूरत खुश शक्ल अदाकार थे। तो ये फिल्म आपने बदले दी अगर देखी है तो कहाँ देखी है, कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद फिल्म सुबह का तारा। फिल्म सुबह का तारा रंगीन थी, उर्दू ज़बान में थी। ये फिल्म 1974 को सिनेमा घरों की जीनत बनी। इस फिल्म के फिल्मसाज, हदायतकार और मुसन्निफ़ रंगीला थे। मंजरनामे और मकालमे इस फिल्म के लिखे थे मोहम्मद कमाल पाशा ने। फिल्म की मौसीकी की तरतीब दी थी कमाल अहमद साहब ने। फिल्म के सितारों में शामिल थे रंगीला, संगीता, कवि, दीबा, खलीफा नज़ीर, इशरत चौधरी, निराला, मनव्वर ज़रीफ़, रशीद ज़रीफ़ और तालिश। ये सुबह का तारा भी रंगीला की एक कॉमेडियन फिल्म थी, अच्छी फिल्म थी, देखिएगा, यूट्यूब में मौजूद है। इसके बाद लंदन की शहराओं में फिल्माई गई फिल्म काला धंधा गोरे लोग। फिल्म काला धंधा गोरे लोग रंगीन थी और उर्दू ज़बान में बनाई गई थी। ये फिल्म 29 मई 1981 को सिनेमा घरों की जीनत बनी। इस फिल्म के हिदायतकार जावेद सज्जाद थे। इस फिल्म के फिल्मसाज कफ़ायत हुसैन और अदाकार आसिफ खान थे। फिल्म की मौसीकी तरतीब दी थी महबूब परवेज़ साहब ने। फिल्म के सितारों में थे आसिफ खान, वहीद मुराद, समीना सिंह, संगीता, पेस्टी,
گرشپال سنگھ اسٹینلی اور بدر منیر. فلم کالا دھندا گورے لوگ آصف خان کی فلم تھی اور اس فلم میں انہوں نے وحید مراد کو بھی لیا تھا. ان دنوں چاکلیٹی ہیرو وحید مراد پر ذرا زوال آیا ہوا تھا. ایک اچھی فلم تھی, دیکھیے گا, اچھے سبجیکٹ پہ بنائی گئی فلم کالا دھندا گورے لوگ. اس کے بعد ایکشن فلم خون دا دریا. فلم خون دا دریا بلیک اینڈ وائٹ تھی اور پنجابی زبان میں تھی. یہ فلم 16 جنوری 1973 کو سینما گھروں کی زینت بنی. اس فلم کے ہدایت کار عابد شوجہ تھے. فلم کے پروڈیوسر شہزاد افضل تھے. فلم کے مصنف حجی قادری تھے. فلم کی موسیقی ترتیب دی تھی نظر علی نے. فلم کے نغمات لکھے تھے حجی قادری نے. فلم میں گلوکار تھے میڈم نور جہاں, مالا, آئرن پروین اور مسعود راہنہ, جبکہ اداکاروں میں شامل تھے یوسف خان, عالیہ, سلطان راہی, آسیہ, نمو, منور ظریف, منور سعید, نیر سلطانہ, سلمہ ممتاز, کمال ایرانی. اس کے بعد شاہیہ پروڈکشن کی فلم جینٹرمین. فلم جینٹرمین پنجابی زبان میں تھی, ایک کامیڈین فلم تھی. یہ فلم 7 نومبر 1969 کو بروز جمعہ کو سینما گھروں کی زینت بنی. اس فلم کے ہدایت کار وحید ڈار تھے. فلم ساز تھے صبا الدین بٹ. فلم کے مصنف حجی قادری تھے اور خواجہ پرویز سے. فلم کے نغمہ نگار تھے حجی قادری, خواجہ پرویز. فلم کے موسیقار تھے نذیر علی اور اسحاق. فلم کے گلوکاروں میں شامل تھے ملکہ ترنم نور جہاں, مالا, نسیم بیگم اور مسعود رانا. فلم کے ستاروں میں شامل تھے حبیب, فردوس, عالیہ, رخسانہ, منور ظریف, اسد بخاری, مظہر شاہ, رضیہ, سلمہ ممتاز, محبوب کشمیری, منیر ظریف. اس فلم کا نگار خانہ تھا ایور نیو اسٹوڈیو ملتان روڈ لاہور. اس کے بعد فلم غنڈہ ٹیکس. فلم غنڈہ ٹیکس پنجابی زبان میں تھی. یہ فلم 1978 کو سینما گھروں کی زینت بنی. اس فلم کے ہدایت کار جاوید خان تھے. فلم ساز تھے AR بٹ. فلم کے مصنف تھے ناصر ادیب. فلم کی موسیقی ترتیب دی تھی وزیر افضل نے. فلم کے ستاروں میں شامل تھے سلطان راہی, مصطفیٰ قریشی, اقبال حسن, نیر سلطانہ. غنڈہ ٹیکس فلم اچھے سبجیکٹ پہ بنائی گئی تھی. آپ نے اگر یہ فلم دیکھی ہے تو کون سے سینما میں کب دیکھی تھی کمنٹ کر کے بتائیے گا. اس کے بعد چاند پروڈکشن نے ایک فلم بنائی جس کا نام رکھا گیا رنگا ڈاکو. فلم رنگا ڈاکو بلیک اینڈ وائٹ تھی اور پنجابی زبان تھی. یہ فلم 12 نومبر 1978 بروز اتوار عید الاضحیٰ کے دن سینما گھروں میں ریلیز کی گئی. اس فلم کے ہدایت کار تھے ارشد مرزا. فلم ساز تھے عاشق حسین اور عامر ملک. فلم کے مصنف تھے سعید ساحلی. فلم کے نغمہ نگار تھے حجی قادری. فلم کی موسیقی ترتیب دی تھی وجاہت اطرے صاحب نے. فلم کے گلوکاروں میں شامل تھے ملکہ ترنم نور جہاں اور ناہید اختر. فلم کے ستاروں میں تھے سلطان راہی, آسیہ, افضال احمد, سائقہ, الیاس کاشمیری, ادیب, چنگیزی, سیما, مینا داؤد, منیر ظریف اور لاڈلا. جبکہ مہمان اداکار کے طور پر اس فلم میں کام کیا تھا افضل خان نے, نصر اللہ بٹ نے اور سامن نے. فلم کا نگار خانہ تھا باری اسٹوڈیو ملتان روڈ لاہور. اس کے بعد ایکشن اور ڈرامہ فلم جوان میرے دیس تھا. فلم جوان میرے دیس تھا بلیک اینڈ وائٹ تھی اور پنجابی زبان میں تھی. یہ فلم 30 اگست 1974 بروز جمعہ کو سینما گھروں کی زینت بنی. اس فلم کے ہدایت کار تھے مظفر طاہر. فلم کے پروڈیوسر تھے اقبال حسن اور چودھری ساجد. فلم کے مصنف حجی قادری تھے. فلم کی موسیقی نظر علی نے ترتیب دیے تھے. فلم کے نغمات لکھے تھے حجی قادری نے. فلم کے گلوکاروں میں شامل تھیں نور جہاں, ناہید اختر اور احمد رشدی. فلم کے ستاروں میں شامل تھے اقبال حسن, عالیہ, دیبا, تنظیم حسن, منور ظریف, ادیب, تالش, مظہر شاہ, افضل بٹ, جکی ملک, البیلا, عرفان کوسٹ اور رشید ظریف. اس فلم میں نغمہ نے مہمان اداکار کے طور پر کام کیا تھا. اس کے بعد سوشل ایکشن اور میوزیکل فلم سجن بے پرواہ. فلم سجن بے پرواہ رنگین تھی اور پنجابی زبان میں بنائی گئی تھی. یہ فلم سجن بے پرواہ 14 جولائی 1972 بروز جمعہ کو سینما گھروں میں ریلیز کی گئی. اس فلم کے ہدایت کار مسعود اصغر تھے. فلم کے
प्रोड्यूसर थी बेगम अहमद मलिक। फिल्म के मुसन्निफ हाजी कादरी थे। फिल्म की मौसीकी तरतीब दी थी नज़र अली ने। फिल्म के नगमात लिखे थे हाजी कादरी ने। फिल्म के गुलकारों में शामिल थी नूरजहां। फिल्म के सितारों में शामिल थे हबीब, नगमा, जुमर्रत, इकबाल हसन, मनव्वर ज़रीफ, अलियास काश्मीरी, असद बुखारी, अली एजाज, शेख इकबाल, निगो, सीमा, मुस्तफ़ा टिंड, तमन्ना। ये थी आज की वीडियो जो फिल्मी पोस्टरों पर बनाई गई है। ये उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा मैंने एक दूसरा चैनल बनाया है, जल्दी उसका लिंक आपको पेश करूंगा। उम्मीद है उस चैनल पे भी आप वीडियो देखेंगे और उस चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। शाद रहें, आबाद रहें, सलामत रहें, खुश रहें। आपका मुखलिस सैयद अतहर अली नायाब।